बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, मैं हूँ हाफिज़ शेख हमाद और आप देख रहे हैं इस्लामिक इन्फो। एक बहुत ही मशहूर और मारूफ रवायत तकरीबन तमाम तज़किरा नवीसों ने रकम की है कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो और हज़रत अली उल मुर्तज़ा करमुल्लाहु वजहुल करीम की मुलाकात हज़रत अवैस करनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से मैदान अरफात में हुई। तो आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सलाम पहुँचाया और दुआए मग़फ़िरत से फ़ारिग हुए तो हज़रत अवैस करनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हो की हस्ता खाली के पेश नज़र फरमाया कि आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हो थोड़ी देर के लिए तशरीफ़ रखें ताकि हम आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हो के लिए कुछ ज़ादेरा ले आएँ। इस पर हज़रत अवैस करनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने अपनी जेब से 2 दिरहम निकाल कर हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हो को दिखाए और कहा कि ये ऊँट चराने का मुआवज़ा है। अगर आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ये ज़मानत दे दें कि ये 2 दिरहम खर्च होने से पहले मेरी मौत नहीं आएगी तो फिर आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हो का जो जी चाहे आए, वरना ये 2 दिरहम ही मेरे लिए काफ़ी हैं। हज़रत अवैस करनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हो के बारे में मस्तनद रवायात से ये मालूम होता है कि आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हो एक पुराने और शिकस्ता मकान में रिहाइश रखते थे, जो कि आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हो के अज़ीज़ व अकारिब ने आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हो को बनवा कर दिया। मगर आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हो अक्सर औक़ात जंगल में ही गुजारते और लोगों से आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हो का मेल जोल बहुत कम रहता। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हो कूड़ा किरकिट से कपड़ों के चीथड़े उठा लेते और उन्हें अच्छी तरह पाक करके सी लेते और उसी को पहन लेते, गोया यही आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हो का पहनावा था। ये भी रवायात में हमें मिलता है कि आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हो के पास ऊँट के बालों का एक पाजामा जिसे गलीमी आज़ार कहा जाता है और ऊँट ही के बालों का एक कंबल था जिसे गलीमी रिदा कहा जाता था, वो मौजूद था। मिशकात शरीफ की शरह उर्दू के हवाले से मुज़ाहिरे हक़ जदीद में एक रवायत हज़रत सईद बिन मुसैयब की यूँ रकम की गई है कि एक साल हज के मौका पर खलीफा दोम हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने अहले करन को पुकारा और पूछा, क्या करन में अवैस नाम का कोई आदमी है? अहले करन में से एक मुअम्मर शख्स ने उठकर जवाब दिया, हम लोगों में रहने वाला इस नाम का कोई आदमी नहीं है। हाँ, मगर एक दीवाना सिफ्त नाम का अवैस नामी ज़रूर है जो कि जंगलों में रहता है, ना कोई उसके साथ उल्फत व उनसियत रखता है और ना ही वो किसी के साथ सोहबत व इख्तिलात का रवादार। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने फरमाया कि हाँ, वही शख्स तो मेरा मतलूब है। जब तुम लोग वापस करन जाओ तो उस शख्स को तलाश करके उसको मेरा सलाम पहुँचा देना और मेरे ही वास्ते से रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भी सलाम पहुँचा दो। चुनाचा वो लोग करन पहुँचे तो अवैस करनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हो को तलाश किया। वो रेगिस्तान में पड़े हुए पाए गए। उन लोगों ने उनको हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हो का सलाम और उनके वास्ते से यकीनन इश्क़े रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें अल्लाह ताला की ज़्यादा से ज़्यादा इबादत का दर्स देता है और ये बात उन लोगों के लिए एक नसीहत आमूज़ बात है जो अपने आप को इबादत इलाही से दूर भी रखते हैं और इश्क़ मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का
دعویٰ بھی کرتے ہیں۔ آج تو ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ لوگ معاشرے کے کرپٹ مگر با اثر افراد کو محافل میلاد میں عاشقان رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا خطاب بڑی دیدہ دلیری سے عطا کر دیتے ہیں۔ محافل میلاد میں نقیب حضرات ان لوگوں کو عاشق رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا خطاب دے دیتے ہیں جو معاشرے میں اپنی بدعمالیوں کے لیے مشہور ہوتے ہیں، مگر ہمارے نقیب حضرات ان کو وہ خطاب چند 100 روپوں کی خاطر دے دیتے ہیں، جو کہ ویسے کرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور مولانا جامی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی زندگیوں کو رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یاد میں ان کی تڑپ میں مشغول کر کے یہ مقام حاصل کیا۔ اس فقیر نے تو یہ بھی دیکھا ہے کہ وہ لوگ محافل میلاد میں نمایاں نظر آتے ہیں اور عاشقان نبی اور عاشقان مدینہ کے نعرے لگواتے ہیں جو ہر عیب میں مشہور ہوتے ہیں، جبکہ وہ لوگ جو عالم و فاضل اور متقی و پرہیزگار ہوتے ہیں وہ لوگ اسٹیج پر سب سے عقب میں سر جھکائے بیٹھے ہوتے ہیں، کیونکہ ان کے پاس نعت خوانوں اور نقیب پر لٹانے کے لیے وافر روپے نہیں ہوتے، یعنی نقیب حضرات اور نعت خواں حضرات اور چند پیشہ ور خطبہ و علماء تھوڑے سے پیسوں کے لیے عشق نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سرٹیفکیٹ تقسیم کرتے پھر رہے ہیں، یہ سوچے سمجھے بغیر ہی کہ بروز قیامت وہ کیا جواب دیں گے۔ کیا وہاں بھی یہ با اثر افراد ان کو بچا پائیں گے جن بد کرداروں کو یہ لوگ عاشقان نبی کا عظیم الشان خطاب عطا کرتے ہیں؟ سیر الصحابہ کے باب تابعین کی جلد نمبر 13 کی صفحہ نمبر 57 پر مولانا معین الدین ندوی نے رقم کیا ہے کہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فنا کے اس درجہ پر تھے کہ جہاں شہرت، نام و نمود اور اہل دنیا سے اختلاط کی کوئی گنجائش نہیں ہوتی، اس لیے شہرت اور ناموری سے دور بھاگتے تھے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہستہ خالی کے پیش نظر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب چاہا کہ والی کوفہ کے نام خط لکھ کر آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تعارف کروا کر آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ حسن سلوک کی ہدایت فرمائے تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے منظور نہ کیا اور جواب دیا کہ زمرہ عوام میں رہنا پسند کرتا ہوں۔ یہی روایت صحیح مسلم شریف میں بھی موجود ہے۔ مظاہر حق جدید میں حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک روایت درج ہے کہ 10 سال تک حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت اویس کرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تلاش و جستجو نہ کی۔ پھر 1 سال حج کے دوران اہل یمن کو پکارا کہ تم میں جو قبیلہ مراد سے تعلق رکھتے ہیں وہ کھڑے ہو جائیں۔ جب وہ لوگ کھڑے ہو گئے تو پوچھا کہ کیا تم میں سے کوئی شخص اویس نام کا بھی ہے؟ ان میں سے ایک شخص بولا کہ اے امیر المومنین، ہمیں نہیں معلوم کہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کس اویس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں پوچھ رہے ہیں۔ ہاں، میرا ایک بھتیجا ہے جس کو لوگ اویس کہہ کر پکارتے ہیں، اور وہ اس درجے کا پست اور بے حیثیت انسان ہے کہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسی ہستی کو اس سے کیا سروکار ہوگا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دریافت فرمایا کہ کیا وہ حدود حرم میں موجود ہے؟ اس نے کہا کہ میدان عرفات سے متعلق عراق کی جھاڑیوں میں لوگوں کے اونٹ چرا رہا ہوگا۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ اپنی شناخت اور شخصیت کو پوشیدہ رکھنے کے لیے یہ سب کچھ کر رہے تھے۔ اسی کتاب میں یعنی مظاہر حق جدید میں ہی ایک دوسری روایت بھی حضرت صومصہ بن معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، بس اس میں یہ فرق ہے کہ اس میں جواب دینے والے نے یہ کہا ہے کہ اویس کرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے چچا زاد بھائی ہیں، باقی الفاظ تقریباً وہی ہیں۔